बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, माय नेम इज़ गुलाम फरीद एंड आई एम सोशल मीडिया एक्सपर्ट। जैसा कि आपको मालूम है कि हम मॉड्यूल नंबर 2 द फाउंडेशन ऑफ फेसबुक एडवर्टीज़मेंट का आगाज़ कर चुके हैं। आज का हमारा 4th टॉपिक बहुत ही अहम टूल के बारे में है। आज के इस जदीद दौर में इस टूल के बगैर एडवर्टाइजिंग करना पॉसिबल नहीं। इस टूल को फेसबुक ने फेसबुक बिजनेस मैनेजर के नाम से मुतारफ़ करवाया है। इम्पोर्टेंट नोट, आज की हमारी ये वीडियो सबसे अहम है और आने वाली भी तमाम वीडियोस अहम होंगी। अगर आपने प्रॉपर स्किल को सीखना है या इसके बारे में इंफॉर्मेशन हासिल करनी है तो आपको ये वीडियो पूरी देखनी पड़ेगी, वरना आपको कुछ समझ नहीं आएगा। जो लोग ऑलरेडी इस स्किल को सीख चुके हैं, अगर वो इस वीडियो को देखेंगे तो उनको खुद अंदाज़ा हो जाएगा कि उन्होंने क्या सीखा और क्या नहीं सीखा। पूरी वीडियो देखने के बाद आप कमेंट सेक्शन में अपना फीडबैक दे सकते हैं ताकि मुझे भी अपनी मेहनत का पता चले कि मैं अपना नॉलेज आप दोस्तों तक पहुंचा पा रहा हूं कि नहीं तो मुझे वीडियो बनाने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। तो शुरू करते हैं अपने मेन टॉपिक को। हमारी पिछली वीडियो फेसबुक की पर्सनल आईडी पर मौजूद बाय डिफ़ॉल्ट ऐड अकाउंट के बारे में थी, जिसमें हमने आपको वाज़ह बता दिया था कि फेसबुक खुद और मैं भी आपको सजेस्ट करता हूं कि अपने बिजनेस की एडवर्टाइजिंग करने के लिए आप कभी भी फेसबुक के पर्सनल ऐड अकाउंट का इस्तेमाल ना करें। एडवर्टाइजिंग के लिए फेसबुक ने जिस टूल का इंतखाब किया है उसे बिजनेस मैनेजर कहते हैं। अभी हमारे पास फेसबुक में काफ़ी सारे एसेट्स होते हैं। बहुत सारी चीज़ों को मैनेज करने के लिए फेसबुक ने हमें एक ऐसा टूल प्रोवाइड किया है जो तमाम चीज़ों को मैनेज करने में हमारी हेल्प करता है। फेसबुक में आपके पास क्या क्या चीज़ें होती हैं? आपके पास फेसबुक पेजेस होते हैं, आपके पास ऐड अकाउंट होते हैं। आज के इस दौर में आपका इंस्टाग्राम भी फेसबुक के बिजनेस मैनेजर के साथ कनेक्टेड होता है। अलग अलग बंदे होते हैं जो मैनेज करते हैं अलग अलग एसेट्स को। आपको एक और अहम बात बताता चलूँ, फेसबुक बिजनेस मैनेजर एक ऐसी जगह होती है जो आपके बिज़नेस को मैनेज करने के लिए आपके पर्सनल फेसबुक के प्रोफाइल से अलग होती है। इसलिए आप लोगों को अपने फेसबुक बिजनेस मैनेजर और फेसबुक की पर्सनल आईडी के बारे में फ़िक्र करने की ज़रूरत नहीं कि आपका कारोबार या आपकी पर्सनल फेसबुक की आईडी पर जो आपका पर्सनल कंटेंट है वो मिक्स हो जाएगा या लोगों के सामने विजिबल होगा। फेसबुक की पर्सनल आईडी और फेसबुक बिजनेस मैनेजर दोनों ही सेपरेट होंगे। इन सब को मैनेज करने के लिए फेसबुक की तरफ से जो टूल प्रोवाइड किया गया है वो है फेसबुक बिजनेस मैनेजर। आज के इस जदीद दौर में इस टूल के बगैर आप फेसबुक पर मार्केटिंग या एडवर्टाइजिंग नहीं कर सकते। उसकी कुछ रीज़न्स हैं और असल में वही रीज़न्स इसके बेनिफिट्स भी हैं। फेसबुक बिजनेस मैनेजर क्या होता है और उसके क्या फ़वाइद हैं? नंबर 1, फेसबुक बिजनेस मैनेजर का जो पहला बेनिफिट है वो है ट्रांसपेरेंसी। अगर आप अपने पर्सनल ऐड अकाउंट से ऐड रन करते हैं तो उस पर्सनल ऐड अकाउंट को आप किसी के साथ शेयर नहीं कर सकते। आप अपने पर्सनल ऐड अकाउंट की एक्सेस किसी को नहीं दे सकते। इसके अलावा उस पर्सनल ऐड अकाउंट की रिपोर्ट्स को आप एक्सट्रैक्ट करके ही किसी को दिखा सकते हैं। फेसबुक के पर्सनल ऐड अकाउंट पर जो हमें प्रॉब्लम पेश आ रही थी, फेसबुक बिजनेस मैनेजर टूल ने उन तमाम प्रॉब्लम को सॉल्व कर दिया है। फेसबुक बिजनेस मैनेजर टूल के ज़रिए से अब आप अपने ऐड अकाउंट, चाहे वो पर्सनल हों या बिज़नेस हों या कोई भी ऐड अकाउंट हो, उनकी एक्सेस आप मुख्तलिफ लोगों को दे सकते हैं। और ये एक्सेस फेसबुक बिजनेस मैनेजर टूल के आ जाने के बाद ही पॉसिबल हुई है। नंबर 2, मैनेज पीपल। पहले आप खुद डिसाइड करेंगे कि आपने लोगों को क्या क्या एक्सेस देनी है। आपने पेजेस की एक्सेस देनी है, आपने अपने ऐड अकाउंट की एक्सेस देनी है, या आपने अपने फेसबुक एसेट्स की एक्सेस देनी है। जिन लोगों को आप एक्सेस दे चुके होते हैं, अब उन तमाम लोगों को आपको मैनेज भी करना पड़ेगा। मैनेज का मतलब कि वो क्या कर रहे हैं, वो कुछ गलत तो नहीं कर रहे, और उनको ट्रैक करना होगा। और ये भी डिसाइड करना होगा कि उन लोगों को कैसे रोल असाइन करने हैं। जिन लोगों को आपने मुख्तलिफ किस्म के रोल असाइन कर रखे होंगे, यानी वो लोग जो आपके पेजेस, ऐड अकाउंट, इंस्टाग्राम और फेसबुक की सारी मार्केटिंग को संभाल रहे होते हैं, इन तमाम लोगों को मैनेज करने में फेसबुक बिजनेस मैनेजर आपकी हेल्प करता है। नंबर 3, मैनेज ऐड अकाउंट्स। डिफरेंट लोगों को अपने डिफरेंट ऐड अकाउंट की एक्सेस देने के लिए और फिर उन तमाम ऐड अकाउंट्स को एक ही जगह पर मैनेज करने के लिए आपको फेसबुक बिजनेस मैनेजर की ज़रूरत पड़ेगी। नंबर 4, मैनेज पेजेस। अगर आपके पास मल्टीपल पेजेस हैं या इवन आपके पास एक पेज है तो आप उसको कैसे मैनेज करेंगे? आपके पास अलग अलग सेटिंग्स हैं, अलग अलग लोग हैं जो उस पर पब्लिश करते हैं कंटेंट, जो मॉडरेट करते हैं कंटेंट को।
آپ کے جو کومنٹس ہیں، آپ کی جو انگیجمنٹ ہے، اس کو چیک کرنے کے لیے آپ کو بزنس پیج چاہیے، اور اس بزنس پیج کو مینیج کرنے کے لیے یا ملٹیپل بزنس پیجز کو مینیج کرنے کے لیے آپ کو فیس بک بزنس مینیجر چاہیے۔ نمبر 5، مینیج پارٹنرز۔ اب آپ کے ذہن میں سب سے بڑا سوال یہ ہوگا کہ پارٹنرز اور پیپل میں فرق کیا ہے؟ دیکھیے، پیپل انڈیویجول بندہ ہے، جیسے میں ہوں تو غلام فرید ایک انڈیویجول بندہ ہے، لیکن پارٹنر ایک کمپنی ہو سکتی ہے یا پھر کوئی دوسرا بزنس مینیجر ہو سکتا ہے۔ اگر آپ ایک ایجنسی رن کر رہے ہیں، اپنا ای کامرس بزنس رن کر رہے ہیں، یا آپ کوئی فری لانسنگ کا کام کر رہے ہیں، تو اس کے لیے آپ اپنا ایک فیس بک بزنس مینیجر سیٹ اپ کریں۔ کلائنٹ کے بزنس مینیجر میں اپنے آپ کو انڈیویجولی ایڈ نہ کریں۔ آپ کو چاہیے کہ اپنے فیس بک بزنس مینیجر کو اپنے کلائنٹ کے بزنس مینیجر میں ایڈ کریں۔ تو وہ کہاں پہ ایڈ ہوتا ہے؟ وہ پارٹنر میں ایڈ ہوتا ہے۔ وہ کیسے کرنا ہے وہ ہم آپ کو آگے چل کر پریکٹیکل کر کے دکھائیں گے۔ امیجن کریں اگر آپ کا اپنا خود کا کوئی بزنس ہے اور آپ اپنے بزنس کی ایڈورٹائزنگ کے لیے کسی ایجنسی کو ہائر کرنا چاہتے ہیں، اور اس ایجنسی نے اپنے بزنس مینیجر کو اگر آپ کے بزنس مینیجر کے ساتھ کنیکٹ کیا ہے، تو اب آپ اس ایجنسی کے کلائنٹ ہونے کے ناطے اسے کیسے مینیج کریں گے؟ تو اس کے لیے بھی ہمارے پاس بہت سارے ٹولز ہیں جو بزنس مینیجر کے اندر آتے ہیں۔ اس طرح سے آپ اپنے بزنس مینیجر سے اپنے پارٹنرز کو بھی مینیج کر سکتے ہیں۔ نمبر 6، مینیج ایسٹس۔ اب فیس بک پیجز، فیس بک ایڈ اکاؤنٹس کے علاوہ بھی آپ کے پاس بہت سارے ایسٹس ہوتے ہیں، جیسے آپ کا انسٹاگرام اکاؤنٹ ہو گیا، اس کو بھی ہم ایک ایسٹ سمجھتے ہیں۔ انسٹاگرام کو بھی ہم اپنے فیس بک بزنس مینیجر کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں۔ اگر آپ انسٹاگرام کو اپنے فیس بک بزنس مینیجر کے ساتھ کنیکٹ نہیں کرتے تو آپ اپنے انسٹاگرام پر ایڈ رن نہیں کر سکتے۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس فیس بک بزنس مینیجر میں اور کون سے ایسٹس ہوتے ہیں؟ ہمارے پاس لوگوں کو ٹریک کرنے کے لیے فیس بک پکسل ہے، ہمارے پاس کیٹالاگ ہے، ہمارے پاس کسٹم کنورژن ٹیگز ہیں۔ ان سب کو اپنے بزنس مینیجر کے ایسٹس میں ایڈ کرتے ہیں، اور ان تمام ایسٹس کو آپ اپنے بزنس مینیجر کے ذریعے سے ہی مینیج کر پاتے ہیں، کیونکہ جب آپ نے ایسٹس کو بزنس مینیجر میں ایڈ کر لیا، اب آپ اپنے فیس بک بزنس مینیجر کے تھرو ڈیسائیڈ کر سکتے ہیں کہ ان ایسٹس کی ایکسیس کس کو دینی ہے اور کس کو نہیں۔ نمبر 7، مینیج پیمنٹ میتھڈز۔ ہر ایڈ اکاؤنٹ پر کی گئی ایڈورٹائزنگ پر جو خرچ شدہ رقم ہے وہ فیس بک کو کیسے ادا کرنی ہے؟ آپ کے کلائنٹ مختلف کنٹری سے ہو سکتے ہیں، وہ کلائنٹ اپنے ایڈ اکاؤنٹ کے ساتھ اپنی کنٹری کے حساب سے پیمنٹ میتھڈ کو یوز کرتے ہیں، اس لیے آپ مختلف کنٹری میں مختلف کرنسی والے پیمنٹ میتھڈ کو یوز کرتے ہوئے ایڈورٹائزنگ کر سکتے ہیں۔ نمبر 8، لاسٹ پوائنٹ جو سب سے اہم ہے، وہ ہے ایزی رپورٹنگ۔ اب آپ امیجن کریں اگر آپ کے پاس 10 بزنس پیجز ہیں اور آپ کے پاس ان 10 بزنس پیجز کے لیے الگ الگ 10 ایڈ اکاؤنٹ ہے، اگر 2-3 بھی ہیں ان کو آپ ایک ہی جگہ پر رکھ سکتے ہیں، اور ایک ہی جگہ پر آپ ان کی رپورٹنگ اور پروگرس کو دیکھ سکتے ہیں، کیا ہو رہا ہے، کیا نمبرز ہیں، کسی میں کوئی مسئلہ تو نہیں ہے، وہ سب آپ ایک ہی ونڈو کے اندر، ایک ہی ٹول کے اندر مینیج کر سکتے ہیں۔ تو اس کے لیے فیس بک بزنس مینیجر بہت ہی امپورٹنٹ ہے۔ ان 8 پوائنٹس کے ذریعے سے بزنس مینیجر کی اہمیت کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ فیس بک اور انسٹاگرام مارکیٹنگ میں نئے آئے ہیں اور آپ کو نہیں پتا، تو ہم آگے آنے والی ویڈیوز میں ایک ایک سٹیپ آپ کو بہت ڈیٹیلز میں بتانے والے ہیں کہ فیس بک بزنس مینیجر کیسے کریٹ ہوتا ہے اور اس کو کیسے سیٹ اپ کیا جاتا ہے اور اس کو کیسے استعمال کیا جاتا ہے۔ ہم یہ بھی آپ کو بتائیں گے کہ ایک فیس بک پرسنل آئی ڈی پر کتنے فیس بک بزنس مینیجر کریٹ کرنے کی لمٹ ہوتی ہے، اور ایک فیس بک بزنس مینیجر کے اندر کتنے ایڈ اکاؤنٹ کریٹ کرنے کی لمٹ ہوتی ہے۔ یہ بھی جان لیں کہ فیس بک بزنس مینیجر کی بھی لمٹ ہوتی ہے، اور فیس بک بزنس مینیجر کے اندر ایڈ اکاؤنٹ کریٹ کیے جاتے ہیں ان کی بھی لمٹ ہوتی ہے، اور ایک ایڈ اکاؤنٹ کے ساتھ ایڈورٹائزنگ کے لیے کتنے فیس بک بزنس پیجز کو لنک کیا جا سکتا ہے۔ یہ وہ باتیں ہیں جو شاید ہی آپ کو گوگل یا کسی یوٹیوب کے چینل پر ملیں، کیونکہ آج تک مجھے ایسی نالج والی انفارمیشن نہیں ملی۔ یہ وہ ساری باتیں اور نالج ہے جو میرا خود کا ایکسپیرینس کیا ہوا ہے، یہ سب میں آپ کو پریکٹیکل کر کے دکھاؤں گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جس میں ہم سیکھیں گے کہ فیس بک بزنس مینیجر اکاؤنٹ کو کیسے کریٹ کرنا ہے، اس کو کیسے سیٹ اپ کرنا ہے اور کیسے استعمال کرنا ہے۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔